ये है डीचो, इक़्तिदार के ऐवानों की जानिब जाता हुआ रास्ता। रोटी कपड़ा मकान के नारे हों या वोट को इज्जत दो। एहतजाजी मुजाहिरे धरने और अवामी मसाइल से लेकर तब्दीली के सफर तक, मुल्की सियासत हो या बैनुल अक़वामी हालात, अब होगी यहाँ खुलकर बात, क्योंकि ये है डीचो। अस्सलाम वालेकुम। यूनिटी न्यूज़ के साथ मैं हूं नासिर रेंजर। नाजरीन, आज हम बात करेंगे हुकूमत और कलदम दहशतगर्द गिरोह तहरीक तालिबान के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात और जंगबंदी के हवाले से। जैसे कि आप जानते हैं, 1 माह की जंगबंदी के बाद तालिबान ने अब जंगबंदी में मज़ीद तोसी न देने का फ़ैसला किया है, बल्कि अब इसके नताइज भी सामने आ चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िले टांग में मुस्लह अफराद ने फायरिंग की है पोलियो वर्कर्स पर, जिसके नतीजे में पुलिस एहलकार शहीद हुआ है। इस हमले की ज़िम्मेदारी किसने कबूल की है? इसके अलावा तहरीक तालिबान की जानिब से क्या पैगाम दिया गया है हुकूमत को, और पाकिस्तान के हवाले से उन्होंने अपने दहशतगर्दों को क्या पैगाम दिया है? ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिएगा ताकि मज़ीद ऐसी ख़बरें और वीडियोस आप तक पहुँचती रहें। नाज़रीन, तहरीक तालिबान और हुकूमत मुज़ाकरात की जानिब जाने से पहले आपको खैबर पख्तूनख्वा में पेश आने वाले नाखुशगवार वाक़े के हवाले से आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा के ज़िले टांग में मुस्लह अफराद ने पोलियो वर्कर्स टीम के ऊपर फायरिंग कर दी है, जिससे पोलियो वर्कर्स की सिक्योरिटी पर मामूर पुलिस एहलकार, एक एहलकार शहीद हुआ है बल्कि दूसरा ज़ख्मी हुआ है। लेकिन यहाँ पर जो सबसे अहम बात है वो ये है कि इस हमले की ज़िम्मेदारी तहरीक तालिबान कलदम जमात दहशतगर्द गिरोह TTP ने कबूल की है। इनका कहना है कि इस हमले की ज़िम्मेदारी वो कबूल करते हैं। उनके अफराद ने ये हमला किया है इस पोलियो वर्कर टीम पर, पुलिस पर। अब हम आते हैं हुकूमत पाकिस्तान और TTP के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात के हवाले से। जैसे कि आप जानते हैं, इसके ऊपर हमने तफसीली पिछले वीडियो भी की है कि इमरान खान साहब ने अचानक से ये ऐलान कर दिया था तुर्की TV को इंटरव्यू देते हुए कि हम तहरीक तालिबान के साथ मुज़ाकरात करने जा रहे हैं। अगर वो आईन पाकिस्तान को तस्लीम करते हैं, हुकूमती जो भी मुज़ाकरात में जो मुतालबात होंगे उनको मंजूर करते हैं, तो हम उनके साथ मुज़ाकरात करेंगे, उन्हें आम माफ़ी दी जाएगी। इसके अलावा 100 से ज़ायद तहरीक तालिबान के दहशतगर्द जो कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ जेलों में क़ैद थे, इन्हें रिहा करने की भी ख़बर सुर्खियों में रही। लेकिन बाद में कुछ हुकूमती ज़राए का कहना था कि हमने अभी रिहा नहीं किए हैं। बहरहाल इनके रिहा करने की ख़बरें भी अखबारात की ज़ीनत बनी। और इसके अलावा अफ़ग़ानिस्तान में मौजूद अफ़ग़ान तालिबान जो कि इस तमाम तर मुज़ाकरात में सालिसी का किरदार अदा कर रहे थे, उनकी तरफ से भी बयान आया कि वो इस मामले में वो सालिसी के तौर पे काम कर रहे हैं और उनकी कोशिश है कि हुकूमत और तहरीक तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हों। इसके बाद ये मुज़ाकरात होते हैं और 30 नवंबर तक यानी 1 माह के लिए इनका ये मुज़ाकरात हो जाता है, जंगबंदी हो जाती है आपस में। लेकिन 30 नवंबर गुजरने के बाद गुज़िश्ता 1-2 दिन पहले तालिबान के तर्जुमान की जानिब से, मोहम्मद खुरासानी की जानिब से ये बयान आता है कि अब चूँकि हुकूमत और हमारा मुआहिदा 1 माह था और अब इसमें हम तोसी नहीं करेंगे। साथ में उन्होंने हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाया कि हुकूमत ने जो वादे किए थे, खुसूसन 6 नुकाती कोई एजेंडा इनका था, उनका कहना है कि इस पर हुकूमत ने अमल दरामद नहीं किए, हमारे कैदी रिहा नहीं हुए, लिहाजा अब हम इस जो मुआहिदे थे, जो जंगबंदी थी, इसको हम मज़ीद तोसी नहीं देंगे। और जिस तरह इस मुआहिदे से पहले हम काम कर रहे थे, यानी पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के ख़िलाफ़, पाकिस्तानी शहरियों के ख़िलाफ़ वो जिस तरह कार्रवाइयाँ कर रहे थे वो उसको दोबारा जारी रखेंगे। लिहाजा मुज़ाकरात ख़त्म, जामबंदी ख़त्म। इससे पहले एक और ऑडियो भी गर्दिश कर रही थी सोशल मीडिया पर, जो कि बताया जा रहा था कि ये तालिबान के तर्जुमान की जानिब से है और ये ऑडियो मुफ्ती नूर वली महसूद का बताया जा रहा था कि ये उनका है। उन्होंने भी कहा कि मसलन आज 30 नवंबर के 12 बजे के बाद से TTP के तमाम जंगजू जो कि मुल्क के किसी भी कोने में हों, अब वो सब आज़ाद है।
ان کا کہنا تھا اس آڈیو میں کہ اب چونکہ مذاکرات کا اور جنگ بندی کا جو ٹائم تھا وہ ختم ہو چکا ہے، اب ملک بھر میں ان کے جنگجو جہاں کہیں بھی ہے وہ آزاد ہے اور وہ اپنی کارروائیوں کا سلسلہ شروع کر سکتے ہیں۔ یعنی ایک کھلے عام پیغام تھا، آڈیو کلپ تھی ان کی، جو کہ وہ اپنے جو بندے تھے ان کے دہشت گرد جو ملک بھر میں موجود ہے ان کے نام پیغام بھیجا تھا کہ اب آپ ملک بھر میں جہاں کہیں بھی چاہیں اپنی کارروائیاں پہلے کی طرح جاری رکھ سکتے ہیں، چاہے وہ حکومت کے خلاف ہو، چاہے وہ سیکیورٹی کے اہلکاروں کے خلاف ہو، چاہے وہ عام عوام کے خلاف ہو، تو ان کو۔ لیکن لمحہ فکریہ یہ ہے کہ حکومت ان جیسے دہشت گردوں کو درندہ صفت انسانوں کے ساتھ مذاکرات کے لیے آمادہ ہو جاتی ہے۔ آخر یہ کیسے ممکن ہوا؟ حالانکہ حکومت خود بھی جانتی ہے کہ یہ ایسے دہشت گرد ہیں جو کبھی سیدھے نہیں ہونے، جو کبھی سیدھی راہ پر نہیں آنے، لیکن پھر بھی انہیں چھوٹ دی گئی، ان کے قیدی رہا ہوتے ہیں، ان کے ساتھ مذاکرات ہوتے ہیں ان کے لیے۔ بلکہ ابھی آپ دیکھیں ثانیہ اے پی ایس کا معاملہ ابھی تک حل نہیں ہو سکا، ابھی تک جو ثانیہ اے پی ایس کے لواحقین ہیں وہ عدالت کے چکر لگا رہے ہیں، لیکن ان کے مجرموں کو سزائیں نہیں ملتی۔ جو ایف آئی آر ثانیہ اے پی ایس کے لواحقین نے درج کیے ہیں، اس ایف آئی آر میں جو لوگ نامزد کیے گئے ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی ہے۔ اتنے سال گزرنے کے باوجود ابھی پھر اس کی برسی قریب ہے، لیکن اس پر نہ کوئی عدالت کی طرف سے کوئی دو ٹوک فیصلہ آیا ہے، نہ مجرموں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ لیکن دوسری جانب ہم انہی دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات پر راضی ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا یہ لمحہ فکریہ ہے ہماری حکومت کے لیے کہ آخر وہ کن کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں، کن دہشت گردوں کے ساتھ جن کے ہاتھ ہزاروں پاکستانیوں کے خون سے رنگین ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی ایک خبر آپ کو افغانستان میں سے بھی دیں کہ افغانستان میں طالبان حکومت آنے کے بعد داعش کی جانب سے حملوں کا سلسلہ ایک دم بڑھ چکا تھا، لیکن طالبان کی جانب سے ان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کی جانب سے اب یہ بیان آیا ہے، ان کا کہنا ہے کہ افغانستان میں داعش اب طالبان کے لیے خطرہ نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ داعش کے تقریباً 600 سے زائد جو دہشت گرد تھے انہیں وہ گرفتار کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ 27 داعش کے خفیہ ٹھکانوں کو وہ تباہ کر چکے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ داعش ایک چھوٹا گروہ افغانستان کے کابل اور جلال آباد کے مختلف علاقوں میں تھے، ان کے ٹھکانوں کو ہم ختم کر چکے ہیں، ان کے افراد کو ہم گرفتار کر چکے ہیں، اور اب ہمارے لیے داعش کوئی خطرہ نہیں ہے۔ لیکن اس کے پس پردہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ طالبان حکومت اور داعش کے درمیان کوئی مذاکرات طے پائے ہوں، چونکہ داعش جس طرح طالبان کا کہنا تھا کہ ایک چھوٹا گروہ اور ہم نے کچھ گرفتاریاں کر کے ان کا کہنا ہے کہ ان کو ختم کیا ہے، یہ بالکل بھی درست نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے پس پردہ ان کی دوبارہ مذاکرات ہوئی ہو اور ان کا کوئی معاہدہ ہوا ہو، چونکہ اب وہ نہیں چاہتے داعش کے خلاف دوبارہ کارروائی کریں۔ لیکن یہ تمام تر سینیریو پاکستان کے لیے دیکھیں تو پاکستان کے لیے یہ خطرہ ہے کہ اگر افغانستان میں افغان طالبان اور داعش ایک ہوتے ہیں تو یہاں موجود جو ٹی ٹی پی ہے اور جو داعش خراسانی ہے یہ پھر منظم ہو سکتے ہیں، چونکہ اب ٹی ٹی پی سے بھی مذاکرات ختم ہو چکے ہیں، تو یہ دونوں گروہ منظم ہو کر جس طرح ٹانگ میں آج پولیو ورکر ٹیم پر حملہ کیا، اس طرح مختلف حملوں میں یہ اضافہ کر سکتے ہیں۔ لہٰذا پاکستانی سیکیورٹی اداروں کو اور اس سے ملحقہ جو ادارے ہیں ان کو چاہیے کہ اس پر نظر رکھیں، خصوصاً ان دہشت گرد گروہوں کے حوالے سے دو ٹوک حکومت کا موقف ہونا چاہیے، سیکیورٹی اداروں کا موقف ہونا چاہیے، اور ان کے خلاف جہاں کہیں بھی ہو جو بھی پاکستان کے دشمن عناصر ہے، جو پاکستان کے دشمنوں کے ساتھ مل کے پاکستان کو نقصان پہنچاتے ہیں، ان کے حوالے سے ان کے خلاف کارروائیاں ہونی چاہیے۔ ملکی اور بین الاقوامی خبروں اور صورتحال سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنی آراء کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، اور اسی کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔